बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर आ गया है। शहर का मजमूई क्वालिटी इंडेक्स 245 रिकॉर्ड किया गया। फजा इंतहाई मुज़र सेहत है। रावी रोड पर शहर का सबसे ज्यादा क्वालिटी इंडेक्स 408 रिकॉर्ड किया गया। GCU 394, इलामा इकबाल टाउन 304, शादमान पर शराह आलूदगी 272 रिकॉर्ड, MM आलम रोड 247, रेवेन्यू एम्प्लॉयज कोऑपरेटिव सोसाइटी में शराह आलूदगी 231 रिकॉर्ड, बरकी 195, सदर कैंट 183, अस्करी 10 में शराह आलूदगी 160 रिकॉर्ड की गई। शहरी एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें, मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, तिबी माहिरीन ने हिदायत जारी कर दी है। इस हवाले से तफसीली अपडेट करेंगे हसनैन औलख। जी हसनैन औलख। एयर क्वालिटी इंडेक्स में मुसलसल इजाफा होता चला जा रहा है और लाहौर जो है वो दुनिया के आलूदा शहरों की फहरिस्त में अभी दूसरे नंबर पर आ गया है। अगर शाम के औकात में बात की जाए तो एयर क्वालिटी इंडेक्स की बिना पर लाहौर जो था वो चौथे नंबर पर था, अब जो है वो दूसरे नंबर पर आ गया है। मजमूई तौर पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 245 रिकॉर्ड किया गया है। जो तिबी माहिरीन है उनके मुताबिक शहर की जो आबो हवा है वो इंतहाई मुज़र सेहत है, ख़ास तौर पर गले, सांस, फेफड़े और दमा के मरीजों के लिए ये मुज़र सेहत है। और तिबी माहिरीन का ये भी कहना है कि स्मोक में मौजूद जो पार्टिकल्स हैं वो इंसानी जिल्द और कैंसर का बाइस भी बन सकते हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है उस पर एक नज़र डालते हैं। सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया जी रावी रोड के इलाके में 408, दिगर इलाकों में अगर बात की जाए तो GCU में 394 रिकॉर्ड किया गया है, इलामा इकबाल टाउन में 304 रिकॉर्ड किया गया है, शादमान में 272 एयर क्वालिटी इंडेक्स है। इसी तरह MM आलम रोड पर 247 है। रेवेन्यू एम्प्लॉयज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में जो शरह आलूदगी है वो 231 रिकॉर्ड की गई है। बरकी में 195 है, सदर कैंट में 183 एयर क्वालिटी इंडेक्स है और अस्करी 10 में जो शरह आलूदगी है जी वो 160 रिकॉर्ड की गई है। जो तिबी माहिरीन है उनका ये कहना है कि जो शहरी हैं वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और बेजा सफ़र करने से ग्रेज किया जाए। उनका ये भी कहना है कि जो शहरी हैं घरों से बाहर निकलते वक्त मास्क और ग्लासेस का इस्तेमाल करें। जबकि अगर हुकूमत की बात की जाए तो उनके जानिब से जो इक़दाम लिए जा रहे हैं उनमें रोड्स की वाशिंग है, इसी तरह जहाँ पर बहुत ज़्यादा आलूदगी होती है उन इलाकों में एंटी स्मोक गन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा जो धुआं छोड़ने वाली गाड़ियाँ हैं या फैक्ट्रियाँ हैं उनके खिलाफ भी जो एक्शन है वो लिया जा रहा है। लेकिन एक बहुत बड़ी वजह जो है शहर के बाहर जो खुले इलाके हैं वहाँ पर फेंके जाने वाला जो कूड़ा करकट है, चाहे वो LWMC की जानिब से फेंका जाए या फिर शहरियों की जानिब से फेंका जाए, उसको आग लगाने से भी जो धुआं है, जो स्मोग है वो पैदा होती है। इसी तरह फिर जो पाकिस्तान की सरहदों में दाखिल होने वाला स्मोग है जो कि इंडिया में जो बाकियात जलाई जाती हैं तो वहाँ से जो पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होने वाली आलूदगी है उसकी वजह से भी जो शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो बढ़ता है और कंट्रोल नहीं हो रहा। और यही वजह है कि जो शहर में स्मोग है वो बहुत ज़्यादा है और ख़तरनाक हदों तक बढ़ गई है, जिसके बिना पर जो तिबी माहिरीन है उनकी जानिब से शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का कहा गया है। जी पंजाब भर में दफ़ा 144 के नफाज में तौसी कर दी गई है। महकमा दाखिला पंजाब ने दफ़ा 144 के नफाज में 7 रोज़ की तौसी कर दी है। पंजाब में हर किस्म के एहतजाज, जलसे, जलूस पर पाबंदी बरकरार है। रैलियों, धरनों, इज्तिमा और ऐसी तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी बरकरार है। 4 या ज़ायद अफराद के अवामी मकामात पर जमा होने पर पाबंदी होगी। पंजाब भर में हर किस्म के असलहे की नुमाइश पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। दफ़ा 144 के तहत लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर भी मुकम्मल पाबंदी होगी। दफ़ा 144 के नफाज में तौसी का फैसला अमन व अमान के क़याम के लिए किया गया है, तो पंजाब भर में दफ़ा 144 के नफाज में तौसी कर दी गई है। महकमा दाखिला पंजाब ने दफ़ा 144 के नफाज में मज़ीद 7 रोज़ की तौसी कर दी है और पंजाब में हर किस्म के एहतजाज, जलसे, जुलूस पर पाबंदी बरकरार है। मुफक्किर पाकिस्तान शहर मशरिक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का 148वां यौम पैदाइश। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने एजाजी गार्ड के फ़राइज़ संभाले। शहर मशरिक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के 148वें यौम पैदाइश के मौके पे मज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने एजाजी गार्ड के फराइज संभाल लिए। तकरीब के मेहमान खसूसी कमांडर सेंट्रल पंजाब एयर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी ने गार्ड्स का मुआयना किया और अमीरुल बहर नवीद अशरफ की तरफ से मज़ार पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। यौम इकबाल के मौके पे वफाकी वजीर राना तनवीर, GOC मेजर जनरल आतिफ बशीर और एयर वाइस मार्शल राना आसिफ ने भी मज़ार इकबाल पर हाजिरी दी
اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ امیر البحر ایڈمرل نوید اشرف سمیت پاک بحریہ کے افسران اور دیگر نے مزار اقبال پر حاضری دی۔ تقریب میں ملکی سلامتی، بقا، خوشحالی، استحکام اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ کیمرامین ملک جاوید کے ساتھ فاران یامین، سٹی 42۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کے 148ویں یوم پیدائش پر مزار اقبال پر حکومتی وزراء، سیاسی سماجی شخصیات نے حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ یوم اقبال کے موقع پر وفاقی وزیر رانا تنویر نے مزار اقبال پر حاضری دی۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید نے بھی پھولوں کی چادر چڑھائی۔ صوبائی وزیر فیصل ایوب نے بھی یوم اقبال پر شاعر مشرق کے مزار پر حاضری دی۔ وی سی کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی پرو وائس چانسلر UMT ڈاکٹر اصغر زیدی اور پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے بھی وفود کے ہمراہ مزار اقبال پر حاضری دی۔ وائس چانسلر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ڈاکٹر محمود، GC یونیورسٹی میں زیر تعلیم نابینا طلبہ، پروفیسرز، ڈاکٹر سمیت مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے مزار اقبال پر حاضری دی۔ علامہ اقبال کے پوتے ولید اقبال نے بھی یوم اقبال پر دادا کے مزار پر حاضری دی۔ علامہ اقبال کے نواسہ یوسف صلاح الدین فیملی کے ہمراہ پھولوں کی چادر چڑھانے آئے۔ لاہور چیمبر آف کامرس سول سروس اکیڈمی کا وفد بھی حاضری کے لیے مزار اقبال پر آیا اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ یہ مہنگائی مافیا چھٹی کے روز بھی آن ڈیوٹی دکھائی دیا۔ گراں فروش دونوں ہاتھوں سے شہریوں کو لوٹتے رہے۔ سرکاری نقدنامہ کچھ اور، جبکہ بازار میں وصول کیے جانے والے دام کچھ اس طرح سے تھے۔ سستے بازاروں میں بھی مہنگائی کی دہائی۔ دکاندار منمانی قیمتوں پر سبزی اور پھل فروخت کرتے رہے۔ کہیں پیاز 300 اور کچھ علاقوں میں 250 روپے کلو میں بیچا گیا۔ پیاز کی سرکاری قیمت 140 روپے کلو مقرر ہے۔ ٹماٹر کی سرکاری قیمت 90 جبکہ بازار میں 240 روپے کلو بیچا گیا۔ لہسن 180 کے بجائے 240، ادرک 480 کی بجائے 630 روپے کلو، ساگ 30 کی بجائے 50 روپے، آلو 90 کی بجائے 110 روپے کلو بیچا گیا۔ مٹر 270 کی بجائے 350 روپے کلو، ٹینڈے 138 کی بجائے 160 روپے کلو میں فروخت ہوئے۔ گاجر 76 کی بجائے 120 روپے کلو بیچی گئی۔ بات کریں پھلوں کی تو ان کے دام بھی آسمان پر دکھائی دے گئے۔ پھلوں میں جاپانی پھل 160 کی بجائے 200 روپے، موسمی 140 کی بجائے 200 روپے درجن، انگور 350 کے بجائے 450 روپے کلو میں فروخت ہوئے۔ امرود 240 کی بجائے 280، سیب 175 کی بجائے 250 روپے کلو اور کیلا 150 کی بجائے 200 روپے درجن میں فروخت ہوا۔ چینی کے خریداروں کی مشکلات بھی جوں کی توں ہیں۔ شہر کی پرچون مارکیٹ میں سستی چینی دستیاب نہیں۔ شہری مہنگے داموں اور نمک نما چینی خریدنے پر مجبور ہیں۔ اوپن مارکیٹ میں چینی زیادہ سے زیادہ 210 سے 220 روپے کلو کے حساب سے فروخت ہوئی۔ شہر کے ڈپارٹمنٹل سٹورز کے علاوہ کہیں بھی حکومتی نرخ 169 روپے پر چینی دستیاب نہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ چینی کی عدم دستیابی اور مہنگے داموں ملنے پر انہیں دشواری کا سامنا ہے۔ اینٹوں کے نرخ میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ 2 ماہ کے دوران اینٹوں کے نرخ میں 60% کا بڑا اضافہ ہوا۔ درجہ اول کی 1000 اینٹوں کی قیمت 27,000 روپے تک پہنچ گئی۔ درجہ دوم کی اینٹوں کا نرخ 19,000 تک پہنچ گیا۔ 2 ماہ قبل درجہ اول کی 1000 اینٹوں کی قیمت 17,000 تھی۔ مسلسل بڑھتے نرخوں سے کاروبار بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ شہریوں کی جانب سے کہا گیا، مہنگی اینٹوں سے کنسٹرکشن کی صنعت مسلسل زوال پذیر ہے، تو اینٹوں کے نرخ میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ 2 ماہ کے دوران اینٹوں کے نرخ میں 60% کا بڑا اضافہ ہوا۔ درجہ اول کی 1000 اینٹوں کی قیمت 27,000 روپے تک پہنچ گئی، جبکہ درجہ دوم کی اینٹوں کا نرخ 19,000 تک پہنچ گیا۔ 2 ماہ قبل درجہ اول کی 1000 اینٹوں کی قیمت 17,000 تھی۔ مسلسل بڑھتے نرخوں سے کاروبار بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ شہریوں کی جانب سے یہ کہا گیا، جبکہ مہنگی اینٹوں سے کنسٹرکشن کی صنعت مسلسل زوال پذیر ہے۔ لاہور کی خوبصورتی کو 4 چاند لگانے کا مشن۔ پنجاب میں باغبانی اور تزئین و آرائش کے منصوبے حکومت ہارٹی کلچر اتھارٹی کی اپگریڈیشن کرے گی۔ جدید مشینری کے لیے 10 کروڑ روپے دینے کا فیصلہ۔ فنڈز مالی سال 2025-26 کی ضمنی گرانٹ سے ملیں گے۔ لاہور سمیت پنجاب کے حسن کو نکھارنے کا فیصلہ۔ ہریالی پنجاب حکومت کی ترجیحات میں فہرست پر آ گئی۔ صوبائی حکومت PHA کو 40 کروڑ روپے بطور ابتدائی سرمایہ فراہم کرے گی۔ یہ فنڈز مالی سال 2025-26 میں ضمنی گرانٹ کے ذریعے جاری کیے جائیں گے۔ ابتدائی طور پر جاری کیے گئے فنڈز باغبانی، شجرکاری اور شہری تزئین و آرائش کے منصوبوں پر خرچ کیے جائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لاہور سمیت دیگر شہروں میں شجرکاری اور خوبصورتی کے منصوبوں کو مزید تیز کیا جائے گا، تاکہ شہری ماحول کو جدید خطوط پر خوشنما اور
سرسبز بنایا جا سکے۔ حکومتی ترجمان کے مطابق فنڈز کی فراہمی سے شہری تزئین و آرائش کے منصوبے تیزی سے مکمل ہوں گے، جبکہ جدید مشینری سے کام کی رفتار اور معیار میں نمایاں بہتری آئے گی۔ سابق حکومت چلی گئی مگر کرپشن کے صفحات ایک کے بعد ایک کھلتے دکھائی دیتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 3 میں اہم انکشافات سامنے آئے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 3 کے اجلاس میں زیر سماعت آڈٹ رپورٹس کے دوران نئے انکشافات کا سلسلہ جاری ہے۔ کمیٹی کو بتایا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں کرپشن کے شواہد سامنے آنے کے باوجود مالی بے ضابطگیوں میں ملوث کانٹریکٹرز کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی۔ مالی سال 2021 اور 2022 کے آڈٹ کے دوران ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی میں سنگین مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا، مگر متعلقہ کانٹریکٹرز کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ اس پر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 3 نے شدید برہمی کا اظہار کیا۔ چیئرمین احمد اقبال نے افسران سے استفسار کیا، بتائیں یہ کرپشن ہے یا نہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ریمارکس میں کہا گیا، یہ تو سیدھی کرپشن ہے، وضاحت کریں، وقت ضائع نہ کریں۔ کہ پنجاب کوآپریٹو امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی میں انتظامی معاملات ایک بار پھر خبروں کی زینت بن گئے ہیں۔ گزشتہ 1.5 سال سے الیکشن نہ ہونے کے باعث سوسائٹی انتظامیہ کی کارکردگی پر سنجیدہ سوالات اٹھنے لگے ہیں۔ پنجاب کوآپریٹو امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی میں انتظامی خلا کے باعث علاقے کا نظام مکمل طور پر مفلوج ہو چکا ہے۔ گلیاں اور سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ سوسائٹی کا واحد پارک گندگی کے ڈھیر میں بدل چکا ہے، جبکہ خالی پلاٹس بھی کچرا پھینکنے کی جگہ بن گئے ہیں۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ تمام معاملہ انتظامیہ کی نااہلی کا ثبوت ہے۔ یہاں پہ صفائی کا کوئی کسی قسم کا انتظام نہیں ہے۔ یہاں پہ 1.5 سال سے الیکشن نہیں ہوا، ہم یہاں پہ جا کے کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ یہاں پہ صفائی کروائی جائے۔ پلاٹس میں سے ڈفرینٹ قسم کے سانپ بچھو وغیرہ یہ نہیں کرے ہیں، کوئی ٹریکٹر وغیرہ کا انتظام نہیں ہے۔ یہاں پہ جو ہاسپٹل بن رہا ہے اس کی انتظامیہ نے بہت زیادہ دخل اندازی کی ہوئی ہے۔ ان کے مزدوروں کی آمد و رفت اور جو فیملی کا ہے وہ باہر نکلنا محال ہوا ہے۔ باؤنڈری وال جو سوسائٹی کی ہے اس کو توڑ کر انہوں نے جو ہے اپنے راستے بنائے ہوئے، جس کا دل کرتا ہے جدھر سے مرضی گزر جاتا ہے۔ سوسائٹی ممبران کا کہنا ہے کہ سوسائٹی کے خالی پلاٹس کرائے پر دیے جا رہے ہیں، جس سے مالی بے ضابطگیوں کے خدشات مزید بڑھ گئے۔ ادھر ایڈمنسٹریٹر کی یقین دہانیوں کے باوجود صفائی، سڑکوں کی مرمت اور سیکیورٹی کے مسائل جوں کے توں برقرار ہیں۔ باؤنڈری وال نہ ہونے کی وجہ سے ہماری سڑکیں جو ہیں یہ ہاسپٹل والے استعمال کر رہے ہیں، جو بالکل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جتنی ڈسٹ یہاں پہ اڑ کے آ رہی ہے گھروں کے اندر، آپ دیکھیں کہ 10-10 کلو ایک ایک کمرے کے اندر ڈیلی ہمیں ڈسٹ نکالنی پڑتی ہے، سیمنٹ نکالنا پڑتا ہے۔ سوسائٹی ممبران کا مطالبہ ہے کہ قابل اور ذمہ دار عملہ فوری طور پر تعینات کیا جائے، جبکہ باؤنڈری وال اور دیگر بنیادی ڈھانچے کی فوری بحالی یقینی بنائی جائے۔ کیمرامین افتخار کے ساتھ کلیم اختر، سٹی 42۔ کے سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین سے پاکستان میں جرمنی کی سفیر اینا لیپل کی ملاقات ہوئی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین اور وفاقی وزیر اوورسیز پاکستانیز چودھری صالح حسین بھی موجود۔ باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تجارت پر بات چیت ہوئی۔ جرمن کے سفیر نے چودھری شجاعت حسین سے ان کی خیر دریافت کی۔ ملاقات میں دو طرفہ تجارت بڑھانے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا کہ جرمن ٹیکنالوجی شاندار ہے، پاکستان کو جرمن ٹیکنالوجی سے استفادہ کرنا چاہیے۔ اسکل ڈیولپمنٹ کی بہتری اور پنک سالٹ کی ویلیو ایڈیشن کے لیے جرمن ٹیکنالوجی سے فائدہ لیا جا سکتا ہے۔ چودھری شافع حسین نے کہا کہ پنجاب کے اسپیشل اکنامک زونز میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ قائد اعظم بزنس پارک شیخ پورہ میں گارمنٹ سٹی بن رہا ہے، جبکہ چودھری صالح حسین نے کہا کہ جرمن کے سرمایہ کار بھی پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ پنجاب سرمایہ کاری بورڈ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر عمران ہاشمی اور صنعت کار بھی ملاقات میں موجود تھے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا 27ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ کو معتبر اور بااختیار بنانے کے لیے ہے۔ پاکستان سیکیورٹی کے معاملے میں جن حالات سے گزر رہا ہے، ایسی صورتحال میں عسکری ادارے کا مضبوط اور منظم ہونا قومی مفاد میں ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ میں جیل مینول کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے۔ پی سی ہوٹل لاہور میں کپس کالج گرلز کیمپس کی تقریب تقسیم انعامات منعقد ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے خصوصی شرکت کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ میرا سپاہ سالار بھارت کو شکست دے رہا ہے اور رافیل طیارے گرا رہا ہے۔ پہلگام کا جھوٹا الزام کسی نے نہیں دیکھا؟ کیا پاکستان کا ریسپانس لوگ نہیں پہچان سکے؟ کیا پاکستان کی فضائی برتری جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو زبانی ازبر یاد ہے وہ کسی نے نہیں دیکھی؟ کیا پاکستان کی افواج کی شاندار کارکردگی دنیا نے تسلیم نہیں کی؟ کیا پاکستان کی آرمڈ فورسز کی یہ سٹرکچر کی ریکوائرمنٹ
आज किसी को नजर नहीं आ रही, इट इज ऑल रिटन ऑन द वॉल्स। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करते थे, आज जब पार्लियामान हकीकत में मजबूत होने जा रही है तो फिर इन पर तनकीद कैसी। पार्लियामान की बर्तरी की बात कर रहे थे, आज वो उसकी मुखालफत में कैसे खड़े हो सकते हैं? अगर जजेस को निकालने का इख्तियार और उनकी अपॉइंटमेंट का इख्तियार पार्लियामान में आए तो क्या ये पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी है या उसकी डिमोशन है? स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने 27वीं आईनी तरमीम की मुकम्मल हिमायत की। कहा पाकिस्तान को 27वीं आईनी तरमीम समेत आइन के आर्टिकल 243 में तरमीम की जितनी आज जरूरत है इतनी शायद पहले कभी ना थी। हम बड़ी आसानी से अपने रोल बदलते हैं, वही रोल जो कल तक इस बात के हामी थे कि सेम पेज इज वेरी इंपॉर्टेंट, दे वर जस्ट चेंज्ड। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने नौजवानों से कहा वो कौम का मुस्तकबिल हैं, इल्म और तदरीस पर तवज्जो मरकूज रखें, पाकिस्तान की भागदौड़ आपके हाथ में आनी है। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी में नवा कॉन्वोकेशन मुनाकिद हुआ जिसमें 457 ग्रेजुएट्स ने शिरकत की, जिसमें वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारर ने बज़रिया वीडियो लिंक खिताब किया। तकरीब में तलबा के वालिदैन, उस्ताद, मुअज़्ज़िज़ मेहमानों की बड़ी तादाद शरीक थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारर ने वीडियो लिंक के जरिए तकरीब से खिताब किया। इन्होंने इस मौके को तलबा, वालिदैन और यूनिवर्सिटी इंतजामिया के लिए खुशी का दिन करार दिया। इनका कहना था कि आपकी मेहनत और वालिदैन की दुआओं का नतीजा है कि आप आज यहाँ तक पहुँचे। इल्म की तरगीब एक अजीम और काबिल एहतराम शोबा है। तो जो हमारा यूथ है वो इस मुल्क का फ्यूचर भी है और एक रोशन मुस्तकबिल की जमानत भी है, और हमारे यूथ को उन स्किल्स के साथ ट्रेन करना, उनको एजुकेट करना, मैं समझता हूँ ये वक्त की अहम जरूरत है जिसको लीड्स यूनिवर्सिटी, उसकी फैकल्टी, उसकी मैनेजमेंट ने बड़े ऐसे तरीके से सर अंजाम दिया है। तकरीब में सदर वुमेन चेंबर फलाहत इमरान, साजिदा फारूक तारर, साबिक सदर बार एसोसिएशन असद मंजूर बट और चेयरमैन ज़हूर अहमद वट्टू भी शरीक हुए। मुझे खुशी इतनी होती है देख के कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, तो उसमें आप लोगों का मेजर रोल है कि आप लोग जैसे पढ़ के बाहर से डिग्रियां लेके आते हैं और आके फिर इस मुल्क में वो काम करते हैं जो आज से पहले कभी हुए नहीं थे। ये दिन ब दिन जो मुल्क तरक्की कर रहा है, इसमें आप लोगों की बहुत कंट्रीब्यूशन है और आगे भी इंशाल्लाह होगी। कॉन्वोकेशन में 285 BS और 187 MPhil ग्रेजुएट्स को डिग्री से नवाजा गया, जबकि 27 नुमाया तलबा को गोल्ड मेडल से नवाजा गया। इस मौके पर तलबा का कहना था कि ये दिन हमारे लिए बहुत यादगार है। हम अपने वालिदैन और उस्ताद के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें इस मुकाम तक पहुंचाया। 4 साल अल्हम्दुलिल्लाह BS इंटरनेशनल रिलेशंस में अच्छे गुजरे और बड़ा मेमोरेबल टाइम स्पेंड किया, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी जर्नी रही है, और बहुत अच्छे तरीके से हमारे टीचर्स ने, हमारे जो VC साहब है स्पेशली, उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया। आज हम बहुत खुशी महसूस कर रहे हैं कि आज 4 साल हमने मेहनत की और उस मेहनत के सिले में हमें आज डिग्री मिली है माशाल्लाह, और बहुत अच्छा सा मेमोरेबल सफर रहा। टीचर्स हमारे बहुत कोऑपरेट किया उन्होंने हमारे साथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी का कॉन्वोकेशन तलबा के चेहरों पर मुस्कुराहटें, वालिदैन की आंखों में फख्र और यूनिवर्सिटी की कामयाबी का खूबसूरत इजहार बन गया। कैमरामैन साकिब के साथ अफशर रिजवान, सिटी 42 लाहौर। रावण में आलमी तबलीगी इज्तिमा का पहला मरहला दुआ के रकत अमेज़ मनाज़र के साथ अख्तिताम पज़ीर हो गया। आलमी तबलीगी इज्तिमा का पहला मरहला जुमेरात को बाद अज़ नमाज असर मौलाना अहमद बटला के बयान से शुरू हुआ था, जिसके बाद मारूफ उलमाए कराम मौलाना हमद लाट, मौलाना जुबैरुल हसन, मौलाना इब्राहिम देवला, डॉक्टर खालिद सिद्दीकी, मौलाना रबीउल हक, मौलाना कारी जुबैर, मौलाना इस्माइल गोदरा, मौलाना जियाउल हक, मौलाना अब्दुल रहमान ऑफ इंडिया के बयानात हुए। तबलीगी जमात की आलमी मजलिस शूरा के फैसले की रोशनी में इतवार को बाद अज़ नमाज फजर मौलाना उबैदुल्लाह खुर्शीद ने हिदायत पर मबनी खिताब किया, जबकि मौलाना इब्राहिम देवला ऑफ इंडिया ने खुसूसी दुआ करवाई। दुनिया व आखिरत की खैर अता फरमा, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैरि मा सअलका मिन्हु नबियुका सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊज़ु बिका मिन शर्रि मा इस्तआज़क
मिन्हु नबियुका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस इज्तिमा को कबूल फरमा और आइंदा जो होने वाले हैं उसे भी कबूल फरमा और खैर मुक़द्दर फरमा, आसानी मुक़द्दर फरमा। इख्तितामी दुआ के बाद इनखला का अमल मुकम्मल किया गया। इज्तिमा के शुरका कहते हैं कि दीन इस्लाम की तरवीज में किरदार अदा करने के लिए हमें घरों से अल्लाह की राह में निकलना होगा। ये हिदायत का जरिया है। अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन हमने यहाँ पर गुजारे और बुजुर्गों के बयानात सुने। अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी तस्कीन मिली। यहाँ पर बुजुर्गों के जो बयानात हुए उनमें यही कहा गया है, यही सिखाया गया है कि आखिरत की ज़िंदगी की तैयारी करनी है, दुनिया की ज़िंदगी फ़ानी ज़िंदगी है। जो हमारे बड़ों ने कहा है इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे उस पर ख़ुद भी अमल करें और मुसलमानों को भी इस पे मतलब लेके आएंगे कि वो भी दीन पे अमल करें। इंशाल्लाह आइंदा साल भी आऊँगा जब ज़िंदगी हो और इंशाल्लाह ज़रूर शिरकत करूँगा। आलमी तबलीगी इज्तिमा का दूसरा मरहला जुमेरात को शुरू होगा, जबकि 16 नवंबर को दुआ के साथ इज्तिमा इख्तिताम पजीर हो जाएगा। कैमरामैन जाहिद मलिक के साथ शाहिद सप्रा, सिटी 42। के यौम इकबाल की मुनासबत से महकमा आसार कदीमा के ज़ेर-ए-तमाम तकरीब मुनाकिद हुई। एडिशनल सेक्रेटरी सेहत सदफ जफर और अल्लामा इकबाल के पोते मुनीब इकबाल ने ख़ुसूसी शिरकत की। टूरिज्म फोर्स के दस्ते की जानिब से सलामी पेश की गई। यौम इकबाल पर महकमा आसार कदीमा के ज़ेर-ए-तमाम तहरीक पाकिस्तान के अजीम शायर और मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल को खिराज अकीदत पेश करने के लिए इकबाल म्यूजियम में तकरीब का इनेकाद किया गया। इलामा इकबाल के पोते मुनीब इकबाल, एडिशनल सेक्रेटरी सकाफत और आसार कदीमा सदफ जफर, डायरेक्टर आसार कदीमा इकबाल खान मंच, डॉक्टर बाबर नसीम और डॉक्टर शफीक अजमी ने शिरकत की। तकरीब में पंजाब टूरिज्म फोर्स के दस्ते ने सलामी पेश की। कलामा इकबाल पेश करने के साथ साथ केक भी काटा गया। मुनीब इकबाल ने इकबाल की शख्सियत, फिक्र और खिदमात पर रोशनी डाली। जो मुस्लिम कौमियत का नजरिया है कि सारे मुसलमान एक कौम है, इसी चीज़ की बुनियाद पे ये रियासत मारज़ वजूद में आई थी। अपने मुल्क को अजीम से अजीम तर बनाएं, अपनी रियासत को जब आप अजीम बनाएंगे तो दूसरी रियासतें खुद मुस्लिम रियासतें जो हैं वो आपके साथ करीब होने की कोशिश करेंगी। एडिशनल सेक्रेटरी सदफ जफर का कहना था महकमा सकाफत और आसार कदीमा इकबाल के फलसफे को उजागर करने के लिए ऐसे प्रोग्राम मुस्तकबिल में भी जारी रखेगा। यहाँ पे जितना खूबसूरत कलाम पढ़ा गया और उनकी शान में बातें सुनी गई और इतनी अच्छी बातें उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में हमें उनके पोते से सुनने को मिली, तो मैं डायरेक्टरेट ऑफ आर्कियोलॉजी को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि उन्होंने इतनी अच्छी तकरीब का इनेकाद किया। यौम इकबाल की मुनासबत से महकमा सियाहत ने भी खुसूसी इंतजामात किए। डबल डेकर बस के जरिए सियाहों को इकबाल म्यूजियम, दिल्ली गेट, पूंछ हाउस और दीगर तारीखी और सकाफती मकामात की सैर करवाई गई, जहाँ इकबाल की जिंदगी और लाहौर के तारीखी विरसे से मुतल्लिक मालूमात फराहम की गयी। कैमरामैन टीपू मुनीर के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। पाक श्रीलंका वनडे सीरीज और 3 मुल्क की T20 क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए कौमी स्क्वाड्स को हतमी शक्ल दे दी गई। बल्लेबाज हसन नवाज को टीम से रिलीज कर दिया गया। PCB सिलेक्शन कमेटी ने 3 मुल्क की T20 सीरीज के टूर्नामेंट के लिए फ़खर जमान को स्क्वाड में शामिल कर लिया है। श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज में शाहीन अफरीदी टीम की क़यादत करेंगे। खिलाड़ियों में इब्रार अहमद, बाबर आजम, फ़हीम अशरफ, फैसल अकरम, फ़खर जमान, हारिस रऊफ, हसीबुल्लाह, हुसैन तलत, मोहम्मद नवाज शामिल थे। मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद वसीम जूनियर, नसीम शाह, साइम अयूब और सलमान अली आगा भी टीम का हिस्सा हैं। T20 स्क्वाड में सलमान अली आगा कप्तान होंगे। खिलाड़ियों में अब्दुल समद, इब्रार अहमद, बाबर आजम, फ़हीम अशरफ, फ़खर जमान, मोहम्मद नवाज़, मोहम्मद वसीम जूनियर, सलमान मिर्ज़ा, नसीम शाह, साहिबजादा फरहान, साइम अयूब, शाहीन शाह अफरीदी, उस्मान खान और उस्मान तारिक टीम में शामिल हैं। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 42।